अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन। और आज अदब नामे में हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो मुशायरों के हवाले से बहुत अहम है। मुशायरों में ज़ाहिर है कि सबसे पहले तो मुंतज़मीन का एक दर्जा होता है कि वो किस एहतमाम के साथ, किस खूबसूरती के साथ शोरा की एक मखसूस तादाद को मुशायरे में मदऊ करते हैं और हाज़रीन और सामीन का एक अच्छा इंतज़ाम करते हैं, बाज़ौक़ सामीन का। और बाज़ौक़ ना भी हों तो अगर वो मुशायरा सुनने के मुतमन्नी हों, जो भी वहाँ आएँ मुशायरे में, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। कारी और सामे ये बहुत कामयाब होते जा रहे हैं और बहुत कीमती हैं। अगर ये कहीं भी नज़र आएँ या आपके करीब हों तो इन्हें कोशिश करें कि शेर व अदब से और तहज़ीब से और ज़ुबान से जोड़ के रखें। तो जो मुशायरे हैं उसमें मुंतज़मीन के अलावा साहिब सदर का इंतख़ाब बहुत अहम है, ज़रूरी है कि एक ऐसे मोतबर सीनियर लिखने वाले को मदऊ किया जाए बतौर सदर, जिस पर सब लोग मुत्तफ़िक़ हों। और अगर सीनियर्स की कमी है तो मैंने बताया है कि उसके बाद की जो सफ़े हैं, उन सफ़ों में से जो अहम शायर हैं, जिनका एक एतबार कायम है, जिनकी किताबें हैं और जिनको लोग पसंद करते हैं, और उनको बुलाया जाए। उसके अलावा जो मुशायरे में सामीन हो गए, मुंतज़मीन हो गए, साहिब सदर हो गए, ताम और नजराने वो भी बहुत अहम हैं, जो होने चाहिए हर मुशायरे में और अच्छी तरह होने चाहिए। यानी खाने का एहतमाम बहुत अच्छी तरह होना चाहिए। जैसे कोई आपके घर पर मेहमान आता है तो आप उसकी तवाज़ो करते हैं, उसी तरह ये नहीं कि सिर्फ सूखी सूखी बहुत ठंडी बिरयानी पर टरखा दें, या कोई रात को 11 बजे और 12 बजे जो है वो चंद बिस्किट पकड़ा दें और ठंडी चाय पकड़ा दें। ये नहीं होना चाहिए। इसके बाद जो है नजराना भी बहुत अहम है, जो बिल्कुल दिया जाना चाहिए शोरा को, ये उनका हक़ है। आने ले जाने का एहतमाम होना चाहिए, वरना एक लिफाफा दे दें उससे अच्छा, ताकि वो ख़ुद वो अपना एहतमाम या इंतज़ाम कर ले जाने का। इसके बाद जो मुशायरे का सबसे अहम फ़र्द होता है वो है नाज़िम, नाज़िम मुशायरा। और ये नाज़िम मुशायरा शहर के नाज़िमीन की तरह ऐसा ना हो कि बिल्कुल बेख्तियार हो, आप उसे मुकम्मल इख्तियार दें। और नाज़िम जो है असल में जब वो फ़हरिस्त बना लेता है तो वो साहिब सदर से एक मशवरा करता है। मुंतज़मीन भी ज़ाहिर उस मशवरे में शामिल हो सकते हैं, कुछ सीनियर शोरा भी शामिल हो सकते हैं। तो इस तरह वो तक़दीम व ताख़िर का मसला कि मुझे पहले क्यों पढ़ाया, मुझे पहले क्यों पढ़ाया, भाई मुझे जाना है, मुझे पहले पढ़वा दो या मुझे बाद में पढ़वा दो, ये सब चक्करबाजियाँ ख़त्म हो जाती हैं जब एक आपकी मुनासिब फ़हरिस्त बनी हो और साहिब सदर की तौसीक़ उसमें शामिल हो, तो एक अच्छी फ़हरिस्त मौजूद है। अब नाज़िम का काम ये है कि नाज़िम का काम ये नहीं है सिर्फ़ कि वो एक फ़हरिस्त को जो है रटाए अंदाज में वो पुकारेगा शोरा को, और शोरा आएंगे, अपना कलाम पढ़ेंगे और वो चले जाएंगे। नहीं, नाज़िम जो है वो मुशायरे की जो रूह होती है, जो सामीन से मिलकर और शोरा के कलाम से मिलकर जो रूह बनती है, मुरतब होती है, नमू पाती है, उसका ख्याल रखता है और उसको आगे बढ़ाता है नाज़िम। नाज़िम मुशायरा सबसे हाजिर दिमाग शख्स होता है मुशायरे का, कि अगर मुशायरा ठस है, मुशायरे में दाद नहीं दी जा रही, मुशायरे में हुटिंग ज़्यादा हो रही है, या किसी और वजह से मुशायरा दरम बरहम हो रहा है, तो ये नाज़िम मुशायरा का काम है कि वो किस तरह, किस खूबी से अपने तजर्बे की बुनियाद पर मुशायरे को एक लाइव मुशायरे में तब्दील करता है। ये नाज़िम मुशायरा का काम है। नाज़िम मुशायरा के निज़ामत के शौकीन तो हैं लोग बहुत से, और बाकायदा इसमें लड़ाइयाँ भी लड़ी जाती हैं कि हमसे क्यों नहीं निज़ामत कराई और हमसे क्यों नहीं कराई। वो ठीक है, लेकिन आप ये साबित भी तो करें कि आप एक अच्छे नाज़िम मुशायरा हैं। अगर आपने ये साबित कर दिया कि आप एक अच्छे नाज़िम मुशायरा हैं और आपको निज़ामत का शौक़ है, तो ऐसा नहीं होगा कि लोग आपको नज़रअंदाज करेंगे। इसलिए कि कराची जैसे बड़े शहर में बहुत कमी है अच्छे नाज़िम मुशायरा की। चंद गिनती के लोग हैं और मैं सबको अच्छा समझता हूँ। एक बात जो मैं बार बार कहता हूँ कि नाज़िम मुशायरा सिर्फ़ इस फ़िक्र में मुब्तला न रहे कि वो खुद जो है किस नंबर पर पढ़ेगा, ये इससे निकल आए। वो चलें, अगर आप सीनियर आदमी हैं और निज़ामत कर रहे हैं
تو آپ چلیں 2-4 شاعر جو جونیئر شعراء ہیں ان کی بات پڑھ لیں، لیکن اس سے زیادہ آگے جانا نہیں چاہیے، اس لیے کہ آپ کا شاعر اگر موجود ہے ناظم کے اندر تو پہلا کام تو یہ ہے کہ اس شاعر کی قربانی دینی ہے۔ آپ ناظم مشاعرہ نے اپنے شاعر کی قربانی دینی ہے، اور اگر یہ وہ قربانی نہیں دے سکتا تو پھر نظامت وہ نہ کرے۔ نظامت بڑا ایک نازک کام ہے، اور اس لیے کہ سب کی نگاہیں آپ کی طرف ہوتی ہیں، تو آپ اگر اونچ نیچ میں پڑھتے ہیں تو ظاہر ہے کہ پھر انگلیاں آپ پر اٹھتی ہیں، اور جہاں آپ نے کسی کو اونچ نیچ سے بلایا تو وہاں بھی آپ پر انگلیاں اٹھیں گی۔ جو مزاحیہ شاعر ہیں وہ مشاعرے کی جان ہوتے ہیں، لیکن کس ترتیب اور تہذیب سے ناظم مشاعرہ انہیں پڑھواتا ہے، اور ترنم کے اگر شاعر ہیں تو انہیں کس ترتیب اور تہذیب سے پڑھاتا ہے، اور جونیئر شعراء ہیں اور سینئر شعراء ہیں، کچھ شعراء اچانک آتے ہیں بہت عرصے کے بعد، تو ان کی پلیسمنٹ وہ کیسے کرتا ہے، اور مشاعرے کو جگاتا کیسے ہے۔ انڈیا کے جتنے بھی ناظم مشاعرہ ہیں آپ دیکھیں کہ وہ کس طرح ایک لائیولی مشاعرہ کرتے ہیں۔ چونکہ ان کے یہاں کمرشلی مشاعرے ہوتے ہیں تو شعراء کی تعداد بہت مخصوص ہوتی ہے، کم ہوتی ہے، اس لیے ناظم مشاعرہ کے پاس اتنا وقت ہوتا ہے کہ وہ اپنے جملے ادا کر سکتا ہے، مشاعرے کی تاریخ بتا سکتا ہے، شاعر کی تاریخ بتا سکتا ہے، لطیفے سنا سکتا ہے، بہت کچھ کر سکتا ہے مشاعرے کو جگانے کے لیے۔ لیکن یہاں اگر چھوٹی نشست ہو رہی ہے یا مشاعرہ ہو رہا ہے کراچی میں تو پھر بہت کم وقت ہے ناظم کے پاس، اور بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ ناظم یہ تو شعراء کی تعداد کے سبب بار بار یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ شعراء جو ہے وہ اختصار سے پڑھیں اور اختصار سے کام لیں، لیکن وہ ہر بار 2 شاعروں کے برابر اپنی بلا وجہ کی گفتگو بھی ساتھ ساتھ بکھیر رہا ہوتا ہے، جس سے مشاعرہ تباہی ہوتا ہے۔ مشاعرے میں ظاہر گفتگو کا تناسب کم سے کم ہونا چاہیے تاکہ شعر زیادہ سے زیادہ ہوں، اور جو فضا ایک شاعر بنا کر گیا ہے اس کے بعد کا شاعر اسی فضا میں مشاعرے کو آگے لے جائے۔ اگر مشاعرے میں آپ کو لگ رہا ہے کہ کچھ ایسے لوگ نظر آ رہے ہیں جو مشاعرے کے ماحول سے اور آداب سے واقف نہیں ہیں، تو یہ ناظم مشاعرہ کا کام ہے کہ وہ بالکل آغاز میں تھوڑی سی گفتگو کرے، مشاعرے کے آداب بتائے، داد دینے کے آداب بتائے، کس طرح اٹھنا ہے بیٹھنا ہے اس کے آداب بتائے، تاکہ ایک لائیونس جو ہے مشاعرے میں شروع ہی سے ہو۔ اور نوجوان شعراء کو ہر بار مشاعروں میں ضرور شرکت کا موقع دیں تاکہ مشاعرہ آغاز سے ہی اٹھ سکے، اور ناظم اس کے علاوہ اپنی ذہانت سے اور برجستگی سے جو تبدیلیاں ایک لائیو مشاعرے میں ہو رہی ہیں اس میں جو بہتر قدم ہو سکتا ہے وہ اٹھا سکتا ہے۔ تو ناظم مشاعرہ کے جو کام ہیں اور جو فرائض ہیں اگر وہ سب ادا ہوں تو یہ بہت اچھا ہے، اور کچھ نوجوانوں کو تربیت دینی چاہیے نظامت کے حوالے سے اور چیزوں کے حوالے سے، تاکہ وہ کل کو ایک اچھے ناظم ہو سکیں۔ ایک زمانہ تھا کہ ساحر انصاری صاحب، محسن نوبالی صاحب، نصرت الرابی صاحب، عبید اللہ علیم صاحب، اور اس طرح کے ہمارے بہت سینئر شعراء جب وہ اپنی جوانی میں تھے تو نظامتیں کرتے رہے، اور اس وقت تو صف بھی جو اور کاکشاں بھی بہت زبردست ہوتی تھی۔ تو آج بھی یہ ہو سکتا ہے کہ اگر آپ بعض نئے لوگ تیار کریں تو وہ اچھی نظامت کر سکتے ہیں، اور نظامت ایک بہرحال اہم فریضہ ہے۔ کسی مشاعرے کی کامیابی کے لیے ناظم کا جو کردار ہے وہ بہت اہم ہے۔ تو یہاں ایک شعر میں سنانا چاہوں گا، میرے تو بڑے محبوب شاعر ہیں اور آپ سب کے بھی محبوب ہیں، حال ہی میں انتقال ہوا ہے ان کا۔ جی ہاں، حمایت علی شاعر صاحب کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، اور ان کی فلمی گیت نگاری، ان کی غزلیات، ان کی نظمیں، اور ادب میں جو بہت انہوں نے مضامین لکھے، تنقید لکھی، ٹی وی پروگرام کیے، وہ سب ایک پوری شخصیت مل کر بنتی ہے جو بڑی متاثر کن اور قابل رشک رہی ہے۔ ان کا ایک شعر ہے کہ میں کچھ نہ کہوں اور یہ چاہوں کہ میری بات، میں کچھ نہ کہوں اور یہ چاہوں کہ میری بات خوشبو کی طرح اڑ کے تیرے دل میں اتر جائے، خوشبو کی طرح اڑ کے تیرے دل میں اتر جائے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے باپ کا خیال رکھیے۔ شیر و دب پائندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ خالد موئن کو اجازت دیجیے، پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ ناصر۔